या बसाखलम या बनाखलमा, या बसाखलम या बनाखलमा दुहालतुन पचाग बर्ग नराजी, या बसाखलम या बनाखलमा दुहालतुन पचाग बर्ग नराजी औ मा तदल्वी उमर दुआ मकवा या बतने मालब मर्ग नराजी। नेस्ती पाक बाचई वच पेसे बनवे दगल गदो दायर त्रहे वसवसे बनवे, नेस्ती पाक बाचई वच पेसे बनवे दगल गदो दायर त्रहे वसवसे बनवे। औ मा तखयात चीचे वड़ू के ओम जमु कली के कुरु न खुद कुरु न दरवाजे बनवे। रानिजदी रात द उमर फासिले का नूर खत्म दादा हिजर तोरिश पे का, रानिजदी रात द उमर फासिले का नूर खत्म दादा हिजर तोरिश पे का। और नूर हिस्तर नजन वाला मख्ताया याद यार कलेरा लंड का या जमुंग वरनिजदी का जनाना हो पकी खैर आखों मर गए यार मख को रो कि मुंकर छोकरा ने ना वो तो मावर तक कतल दे दरवाजे ना जमा कोर वाला जो मस के वाला आड़ावा आगे आगे तक कतल नदी यो खजे हो बल खज डेरा बदे राज माँ इस कमरे तक लाड़ा मो बस कागज मने में जू लिखल पता ची बद मनी नुवेम ची पेदा सर द्वकम, पता ची बद मनी नुवेम ची पेदा सर द्वकम खो खजे ची आगा वख के माँ सर तर खज नवी, पता ची बद मनी नुवेम ची पेदा सर द्वकम खो खजे ची आगा वख के माँ सर तर खज नवी। और तो ची राजी पागा औरत जमुंग कोर तराशा पकम औरत बंदे ची कोर के जमा खज नवी। ता दिदन लजदर तलल ग्वाड़ा मा खुमड़े ज दी मलामत ने यरेगा मा, ता दिदन लजदर तलल ग्वाड़ा मा खुमड़े ज दी मलामत ने यरेगा मा। और दा मलामत दि हम सर उखरी खो स्ता सो मालत के द शौकत ने यरेगा मा। अकबर से वही जमुंग गवंडा है बगैर लता में सोख तबीब निश्त दे और माता लता न सोख करीब निश्त दे। और दाचे जमाना लरे लरे गर्जे जमा दुआ के लिए नसीब निश्त दे। और कदे जा हुसन जकात तू इस्तलो नो दल ता जमाना बल गरीब निश्त दे। और दा पकोटा चे नेग नेग कीगी कोर के जोड़नन गुलाम हबीब निश्त दे। जमा मिनी तस्पक उन गोरे खास पद की, जमा मिनी तस्पक उन गोरे खास पद की, जमा मिनी तस्पक उन गोरे खास पद की ओ मासर मिन कव मको गोरे क्रास पद की, जमा मिनी तस्पक उन गोरे खास पद की ओ मासर मिन कव मको गोरे क्रास पद की। औ जान तगावेर दुमरा मगोरा ना लेके जिने चबासिन त सिफारिशो कम नो पास पद की। जमा मिनी तस्पक उन गोरे खास पद की मासर मिन कव मको गोरे क्रास पद की। ओ जान तगावेर दुमरा मगोरा ना लेके जिने चबासिन त सिफारिशो कम नो पास पद की। अवा पवेवा की गोरे डिर जात तपूसु न कवि जीरो चे पंच सर योजे की नो पचास पद की। ता सारा पवर के जोड़ ताज़ा के पाते शेवे दे उजड़ में स्ताद कोर पर दरवाज़ा के पाते शेवे दे। औनन में ये वखुली जी ने उली दचित लपा के जड़ा ना द सदर पर मज़दा के पाते शेवे दे। औ सिंगे बदे प्लार जमा रिश्ती ने उसीन कारू की मासर योजे पसे रोजा के पाते शेवे दे।
د کویدن ګوتې رانه بیا واخېستا جانان زما ډېر حیا واخېستا د کویدن ګوتې رانه بیا واخېستا جانان زما ډېر حیا واخېستا او هغه ګوتې رقیب له یوړه غره سور بچی په غوا واخېستا یو پیروډی دا دا زلمی خوار شي د ودنا صبر دی ولینا چی پپا لنگی خی جولی تخت دی ولینا دا لکان بوی چی دی وادن سینگ تختی ها چی دا پلیڑ گزاری تا باندی رسا اکڑلو چی دا پلیڑ گزاری تا باندی رسا اکڑلو دا دی پلیڑ نا تکم بختہ ٹیٹی دی ولینا خز چتلا درنا ورونے را وستل در پسی خز چتلا درنا ورونے را وستل در پسی نکوسی ور کے ورت برابر سملاستے ولینا چی د روب داب سینچری دی لس کالو کی جوڑن کا چی د روب داب سینچری دی لس کالو کی جوڑن کا دا افریدی غندی پا سفر آوٹ کے دی ولینا تاس تازی اوپل سیز دوی مغی ہو گئی دا سر سر ان تاسو برا سر ہوئی خواہ لال ٹماٹر برا سر تاسو ہوئی سرسر ننگی دی راخ کارک پا دیوال لال ٹماٹر لال ٹماٹر لال ٹماٹر لال اوئی کنا لال ٹماٹر لال ٹماٹر لال ٹماٹر لال تور تور زلف دی پملا بندی زنگی گی تاوی گی را تاوی گی یا شکان ورد پسخی گی نو ٹولی کرا ٹولی مالا جوڑ کتی نٹال لال ٹماٹر لال ٹماٹر لال ٹماٹر لال بل چاہتا با نگوری که هر سمرخیستا وی او ما تا برا گوری که پا غالا دی بستا وی پا تا باندی می حق تیزدی یم کلیوال لال ٹماتر لال ٹماتر لال ٹماتر لال